बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़स्अलू अहला ज़िक्र इन कुन्तुम ला तालमून। फ़न खिताबत का हमारा ये तीसरा दौरा तकमीली और तहकीकी है, जिसमें हम थ्योरी, प्रैक्टिकल और उसके साथ साथ कुरान मजीद की वो मशहूर आयात जो विलायत व खिलाफत व इमामत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम साबित करती हैं, उन पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं। आज की हमारी मौजूद गुफ्तगू आयत है, उस आयत का नाम है आयत सवाल। इरशाद रब्बुल इज़्ज़त ये होता है, फ़स्अलू अहल ज़िक्र, सवाल करो अहले ज़िक्र से, इन कुन्तुम ला तालमून, अगर तुम नहीं जानते हो। ये सूरह नहल की आयत नंबर 43 का एक हिस्सा है और इन्हीं अल्फाज के साथ एक और मकाम पर भी यही आयत का हिस्सा आया है। अजीज़ान, सबसे पहले आइए रवायात में देखते हैं कि अहले ज़िक्र से कौन मुराद हैं। तो अहले तशय्यो के नज़दीक तकरीबन 21 रवायात हैं और इसके अलावा भी रवायात मौजूद हैं। तो बहरहाल अहले ज़िक्र से मुराद अहले तशय्यो के नज़दीक अहले बैत रसूल है। और इसी तरह से अहले सुन्नत के यहाँ भी कई एक अक़वाल पाए जाते हैं जिन पर गुफ्तगू होगी, लेकिन मशहूर मारूफ और अहम शख्सियात अहले तसन्नुन ने अहले बैत मुराद लिए हैं और वो रवायत को बयान करते हैं। जैसे कि सालबी अपनी तफसीर में बयान करते हैं कि इस आयत के बारे में हज़रत जाबिर ने सवाल किया हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से कि अहले ज़िक्र से कौन मुराद हैं। तो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नहनु अहलुज़ ज़िक्र, हम अहले ज़िक्र हैं। और इसी तरह से यह है कि मुख्तलिफ रवायात में दीगर भी आया है, जैसे कि हाफिज़ मुहम्मद मोमिन शिराज़ी अपनी किताब में तहरीर करते हैं कि फ़स्अलू अहल ज़िक्र इन कुन्तुम ला तालमून, यानी अहल बैतुन नबुव्वा व मअदिनुर रिसाला व मुख्तलिफुल मलाइका, अहले बैत रहमुस्सलाम मुराद हैं। आइए फिर कुरान की तरफ चलते हैं कि कुरान में लफ्ज़ ज़िक्र का इतलाक़ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी हुआ है। जैसा कि इरशाद रब्बुल इज़्ज़त है, वलक़द अंज़लल्लाहु इलैकुम ज़िक्रन रसूलन यतलू अलैकुम आयातिल्लाहि मुबय्यिनात, कि हमने तुम्हारी तरफ ज़िक्र को भेजा, नाजिल किया, रसूल है और अल्लाह की आयात की तिलावत करता है जो मुबय्यिनात हैं तुम पर। तो आपने देखा कि यहाँ पर ज़िक्र से मुराद पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। और फिर दूसरे मकाम पर लफ्ज़ ज़िक्र का इतलाक़ कुरान पर भी हुआ है। और जैसा कि बहुत ही मशहूर मारूफ है आयत है, इन्ना अंज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हमने कुरान को नाजिल किया और हम उसकी हिफाजत करने वाले हैं। आइए, पहला माना तो बिल्कुल वाज़ेह है कि अगर ज़िक्र से मुराद कुरान की नज़र में पैगम्बर की ज़ात है तो अहले ज़िक्र से मुराद अहले बैत पैगम्बर हैं। लेकिन दूसरा माना कि कुरान, तो आइए अब उसको भी मुलाहज़ा करते हैं। तो पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नी तारिकुन फ़ीकुम सकलैन किताबल्लाहि व इतरती अहल बैती मा इन तमस्सक्तुम लन तज़िल्लू बादी अबदा, मैं तुम्हारे दरमियान दो गिरां कदर चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब है और दूसरे मेरे अहले बैत हैं। तो अब यह है कि अल्लाह के रसूल ने मुकारन किया है, मिलाया है कुरान को और अहले बैत को। और फिर यह है कि कुरान ऐसी किताब है कि ये कुरान के हाफिज़ भी हैं, आमिल भी हैं, आलिम भी हैं। तो बस क्योंकि इन्हीं को साथ एक इकट्ठा रखा गया है, अब इससे भी मुराद ये पता चला कि ये कुरान और अहले बैत जब साथ हैं तो ज़िक्र से मुराद कुरान और अहल से मुराद अहले बैत। तो अब अहले कुरान, अब यह है कि देखना है कि आया ये लफ्ज़ जो इस्तेमाल हुए हैं ये अलग अलग हैं। मसलन एक आयत में ज़िक्र से मुराद पैगम्बर की ज़ात है, दूसरे मकाम पर क्या है कि कुरान मुराद है। आइए ज़रा यहाँ पर गुफ्तगू ज़रा सतह फ़िक्री से ऊपर जाएगी। वो ये है कि ये कोई अलग अलग चीज़ का नाम नहीं है। असल हकीकत ज़िक्र जो है उसका एक वजूद मकतूबी और मलफूजी
اور تدوینی، یہ علماء کی اصطلاح ہے کہ قرآن وجود تدوینی ہے نور کا، ذکر کا۔ اور اسی طرح سے یہ ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مصداق ہے اور وجود ہے تکوینی۔ تو اب یہ ہے کہ چاہے اس ذکر سے مراد قرآن ہو یا پیغمبر کی ذات ہو، جب ان کی حقیقت ایک ہے تو پھر اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا، چاہے اہل قرآن یا اہل ذکر سے مراد اہل پیغمبر، تو چاہے آپ قرآن مراد لیں، چاہے آپ پیغمبر کی ذات مراد لیں یا اس حقیقت ذکر کو مراد لیں۔ اب آئیے عزیزان ذرا تھوڑا سا اس پر توجہ کریں گے کہ بعض نے اس کے بالمخالف بھی بیان کیا ہے۔ کیا بیان کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ اہل ذکر سے مراد مشرکین مکہ ہیں، علماء یہود و نصارہ ہیں۔ تو کیا یہ ممکن ہے؟ عزیزان ہرگز ممکن نہیں ہے۔ کیوں؟ ادھر سے کہا جا رہا ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ، سوال کرو اہل ذکر سے۔ اور جب یہ کہا جا رہا ہے سوال کرو اہل ذکر سے، اور جب اس کا جواب بھی قبول کرنا واجب ہے، کیونکہ فقط سوال کرنا کافی نہیں ہے، جب سوال کا حکم ہو رہا ہے تو اس کا جواب بھی ماننا واجب ہے۔ تو اگر علماء یہود و نصارہ مراد ہوں یا مطلق علماء بھی مراد ہوں تو وہ خطا کار ہیں۔ اور پھر یہ ہے کہ علماء اور خود مشرکین مکہ تو خود ذکر کے مخالفت کرتے ہیں، ذکر کے مخالف ہیں۔ تو آیا اگر ان کی بات کو ان کو اگر کہیں کہ وہ مراد ہیں تو پھر ان کی بات کو بھی ماننا پڑے گا۔ اور پھر اس سے بڑھ کر نہ کہ وہ مخالف ہیں، بلکہ اگر وہ دعوت دیں اپنے دین کی طرف جو کہ دین باطل ہے، تو پھر اس دین کی طرف بھی جانا ضروری ہوگا، کیونکہ حکم آیا ہے کہ ان کی سے سوال کرو۔ تو اگر ان کے دین کی طرف جانا ہے کہ جو کہ باطل ہے، جبکہ اللہ کے نزدیک تو ایک ہی دین ہے، وہ کون سا دین ہے؟ ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک فقط ایک دین ہے اور وہ ہے اسلام۔ تو بس عزیزان اگر آپ مشرکین مکہ مراد لیں گے تو اس کا مطلب یہ ہو جائے گا کہ آپ کو باطل کو بھی آپ نظریہ قبول کرنا ہوگا، جو کہ تعارض اور تناقض ہے اللہ کی حکمت کے کہ ایک خطا کار کی طرف حکم دیں۔ اور پھر یہ ہے کہ عزیزان ذرا توجہ کریں گے کہ جب حکم آ رہا ہے اور اس کو قبول کرنا بھی واجب ہے تو پھر جس سے سوال کیا جا رہا ہے وہ خطا کار نہیں ہونا چاہیے، اس سے کوئی گناہ سرزد نہ ہو، کیونکہ اگر وہ خطا کار ہوگا، اگر وہ جواب غلط بھی دے سکتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کا ارادہ کچھ اور ہے اور یہ جواب دینے والے کوئی اور جواب دے رہے، لہٰذا ماننا پڑے گا کہ جن سے سوال کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے وہ معصوم ہستیاں ہیں۔ جب وہ معصوم ہستیاں ہیں تو آئیے اب ان معصوم ہستیوں کو تلاش کرتے ہیں۔ تو اس میں تمام غیر تشیع کا نظریہ یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی بھی معصوم نہیں ہے، اور اس کے بالمقابل تشیع کا نظریہ یہ ہے کہ پیغمبر کے بعد ہمارے پاس 13 ہستیاں اور ہیں، جن میں سے 12 امام ہیں کہ جو معصوم ہیں۔ اور امامت اور خلافت کی سب سے پہلی شرط اساسی ہی یہی ہے کیا کہ معصوم ہونا چاہیے۔ تو اب یہاں سے خلافت و امامت ثابت ہوتی ہے۔ آئیے اسی کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جب قرآن یہ کہہ رہا ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ، اہل ذکر سے سوال کرو، اور ادھر سے کئی مقامات پر ویسے تو ہمارے ہر امام نے علمی جوابات دیے ہیں، مناظرے کیے ہیں، اسلام کا بول بالا کیا ہے، لیکن کئی مرتبہ خود امیر المومنین علیہ السلام نے ممبر سلونی مسجد کوفہ کے ممبر سے ارشاد فرمایا، حتیٰ کہ ضربت لگنے کے بعد بھی امام فرماتے رہے سلونی قبل ان تفقدونی، تم مجھ سے سوال کرو قبل اس کے کہ تم مجھے کھو بیٹھو۔ تو جیسا کہ قرآن نے کہا کہ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ، اہل ذکر سے سوال کرو، اور اہل ذکر امیر المومنین خود کہہ رہے ہیں کہ آؤ مجھ سے سوال کرو جو پوچھنا چاہتے ہو۔ تو بس یہاں سے واضح اور روشن عزیزان یہ ہوا کہ اہل ذکر سے مراد فقط اور فقط اہل بیت علیہ السلام ہیں جو کہ معصوم ہیں، اور یہ آیت سوال بھی خلافت و امامت و ولایت اہل بیت علیہ السلام کو ثابت کرتی ہے۔